बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ एजुकेशन। नाजरीन, क्या आपको बर्गर, पिज़्ज़ा, फ्राइज और कोला पसंद है? यकीनन जवाब है जी हाँ। ये सब चीज़ें बज़ाहिर बहुत मज़ेदार लगती हैं, बहुत ज़ायक़ादार लगती हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये आपके जिस्म को अंदर से कितना नुकसान पहुंचा रही होती हैं? तो आज के व्लॉग में हम बात करेंगे फास्ट फूड के जिस्मानी सेहत पर पड़ने वाले खतरनाक असरात की, और ये भी सीखेंगे कि खुद को इन नुकसानात से कैसे बचाया जाए। तो आइए सेहत की इस अहम गुफ्तगू का आगाज करते हैं। सबसे पहली बात, फास्ट फूड क्या है? फास्ट फूड से मुराद वो खाने हैं जो जल्दी तैयार हो जाते हैं, आमतौर पर ज्यादा चिकनाई, नमक, शुगर और प्रोसेस्ड अज्जा पर मुश्तमिल होते हैं, जैसे बर्गर, पिज़्ज़ा, फ्राइड चिकन, फ्रेंच फ्राइज, सॉफ्ट ड्रिंक्स, नूडल्स और आइसक्रीम्स वगैरह। तो ये सवाल के जिस्मानी सेहत पर फास्ट फूड्स के नुकसानात क्या हैं? तो फास्ट फूड्स के जिस्मानी सेहत पर बहुत सारे नुकसान नुकसानात हैं या ये मुज़र असरात डाल सकता है, और इसमें शामिल है सबसे पहला असर मोटापा, ओबेसिटी। फास्ट फूड्स में कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं और फाइबर न होने के बराबर, और फाइबर की अहमियत पे हम कई दिनों से बात करते चले आ रहे हैं। तो नतीजा क्या है? वजन में तेजी से इजाफा और पेट निकल आना, ओबेसिटी। ये फास्ट फूड का सबसे बड़ा हेल्थ हैजर्ड है, ओबेसिटी। इसके अलावा दिल की बीमारियां या हार्ट डिजीजेस। फास्ट फूड में सेचुरेटेड फैट्स और ट्रांस फैट्स की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, जो कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाकर दिल के दौरे यानी हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाते हैं, ख़ास तौर पे उन अफराद में जो पहले से मोटापे का शिकार हैं, या पहले से जिनको ब्लड प्रेशर, शुगर और दिल की बीमारी है, या जिनकी उम्र ज़्यादा है। 40 साल या 45 साल से बड़ी उम्र के बच्चे लोग अगर ज़्यादा बच्चों की तरह ज़्यादा वो फास्ट फूड का इस्तेमाल करेंगे तो उनको दिल की बीमारियों का ख़तरा ज़्यादा हो सकता है। इसके अलावा फास्ट फूड से ब्लड प्रेशर और शुगर का ख़तरा भी बढ़ जाता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा नमक होता है और इनमें शक्कर की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। तो इस वजह से हाई ब्लड प्रेशर और टाइप 2 डायबिटीज़ का ख़तरा बढ़ जाता है। जी, चौथी मुज़र वजह है या असर है वो जिस्म पे, वो है निज़ाम हाजमा की खराबी। फाइबर की कमी और चिकनाई की ज़्यादती की वजह से फास्ट फूड कब्ज़, बदहज़मी और मैदे की गैस के मसाइल का बायस बनते हैं। तो ये चौथा साइड इफ़ेक्ट हुआ। इसके अलावा स्किन प्रॉब्लम्स, चूँकि ये ज़्यादा ऑयली होते हैं और प्रोसेस्ड चीज़ों पे शामिल होते हैं, तो ज़्यादा ऑयली और प्रोसेस्ड खाने से चेहरे पर दाने यानी एक्नीज निकल आते हैं, जल्द ख़राब हो सकती है और बालों का गिरना भी बढ़ सकता है। इसके अलावा दिमागी असरात, फास्ट फूड का मुसलसल इस्तेमाल दिमागी सुस्ती, तवज्जो की कमी और डिप्रेशन जैसे मसाइल पैदा कर सकता है। तो अगर मैं एक दफ़ा फिर दोहराऊं,
تو جسمانی صحت پر فاسٹ فوڈز کے نقصان دہ اثرات میں شامل ہیں موٹاپا، دل کی بیماریاں، بلڈ پریشر اور شوگر، نظام ہاضمہ کی خرابی، جلدی مسائل اور دماغی اثرات۔ تو ناظرین، خود کو ان اثرات سے کیسے بچائیں؟ یہ بہت اہم سوال ہے۔ تو میں عرض کروں گا کہ چند کچھ 4-5 سٹیپس ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو فاسٹ فوڈز کے مضر اثرات سے بچا سکتے ہیں۔ وہ کیا ہیں؟ اس میں پہلا تو یہ کہ فاسٹ فوڈ کو کبھی کبھار کا شوق بنائیں، روز کا معمول نہیں۔ مہینے میں 1 یا 2 بار چل جائے اوکے، مگر روزانہ فاسٹ فوڈز کھانا خطرناک ہے۔ اگر آپ روزانہ لنچ میں یا بریک فاسٹ میں یا ایون ڈنر میں آپ فاسٹ فوڈ کا استعمال کریں گے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ میں یہ مضر اثرات پیدا نہ ہو۔ تو سب سے پہلی بات، یہ جو پہلی سجیشن ہوگی وہ یہ ہے کہ فاسٹ فوڈز کو کبھی کبھار کا شوق بنائیں، روزانہ کا معمول نہ بنائیں۔ دوسری اہم بات یا جو میں مشورہ دوں گا کہ گھر کے کھانوں کو ترجیح دیں۔ گھر کے صاف ستھرے اور توازن سے بھرپور کھانے جسم کو توانائی دیتے ہیں، بیماری نہیں، جبکہ فاسٹ فوڈز بیماری کا باعث بنتے ہیں۔ جو تیسری سجیشن ہوگی وہ یہ ہے کہ پانی، پھل، سبزیاں اور مکمل اناج استعمال کریں۔ فاسٹ فوڈ کے مقابلے میں یہ غذا آپ کے جسم کو فطری طریقے سے ڈیٹاکس کرتی ہیں۔ ایک اور اہم بات، لیبل پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ کوئی جو بھی چیز، کھانے کی چیز آپ بازار سے خریدتے ہیں ان کے اجزاء پڑھیں۔ اگر چکنائی، شکر اور نمک زیادہ ہے تو سوچ کر کھائیں کہ آیا اس کے میرے جسم پہ کیا مضر اثرات ہو سکتے ہیں۔ یہ ہماری عادت نہیں ہے کہ ہم وہ لیبل پڑھیں کہ اس میں کیا کیا چیز شامل ہے، کتنی مقدار میں شامل ہے، اس کے کیلورک ویلیوز کیا ہیں، یہ لازمت پڑھیں۔ بڑوں پہ لازمی ہے کہ بچوں کو آگاہ کریں، بچپن سے ہی بچوں میں اچھی غذا کی اہمیت بٹھائیں، یہ بہت ضروری ہے تاکہ وہ بڑے ہو کر فاسٹ فوڈز کے عادی نہ بنیں بلکہ اس کے نشے نہ بن جائیں۔ یہ فاسٹ فوڈ کا ایک نشہ ہے اور جو لوگ اس کے عادی پر جاتے ہیں وہ نشے کے طور پہ اس کا استعمال کرتے ہیں۔ چھٹی بات، مصروف زندگی میں متبادل ڈھونڈیں۔ عموماً ہم کرتے کیا ہیں کہ دفتر یا کالج میں وقت کم ہو تو اپنے ساتھ گھر سے کوئی سینڈوچ بنائیں، فروٹ یا خشک میوجات لے کے جائیں، بجائے اس کے کہ آپ آرڈر کریں فاسٹ فوڈز اور جلدی جلدی میں کھائیں۔ اپنے لیے فاسٹ فوڈ کا متبادل ڈھونڈیں۔ ناظرین، فاسٹ فوڈ وقتی طور پر لذیذ ضرور لگتا ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، لیکن یہ ہمارے جسم پر لمبے عرصے کے لیے مہلک اثرات ڈال سکتا ہے۔ صحت مند زندگی کے لیے ضروری ہے کہ ہم سمجھداری کا مظاہرہ کریں، متوازن غذا کھائیں اور فاسٹ فوڈ کو اعتدال میں رکھیں۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ فاسٹ فوڈ کتنی بار کھاتے ہیں اور آپ نے اپنی خوراک کو بہتر بنانے کے لیے کیا تبدیلیاں کی ہیں۔ اگلے ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں، کیونکہ صحت ہی سب سے بڑی دولت ہے۔ میں ڈاکٹر فاروقی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں ایک اور موضوع کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔